अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फ़ज़ल से ठीक होंगे। सिलसिला जारी है सच्चे वाक़यात का, कुरानी वाक़यात का। आज के वाक़या में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का अपने रब से हम कलाम होना और सामरी जादूगर का भी शायद इसमें पेश आए, नहीं तो नेक्स्ट वीडियो में पेश किया जाएगा। बयान फरमाया जाता है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का बनी इसराइल से ये वादा था कि जब अल्लाह ताला इनके दुश्मन फ़िरौन को हलाक फरमा दे तो वो इनके पास अल्लाह ताला की जानब से एक किताब लाएंगे जिसमें हलाल और हराम का बयान होगा। जब अल्लाह ताला ने फ़िरौन को हलाक किया तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने रब से इस किताब के नाज़िल फरमाने की दरख्वास्त की। हुक्म हुआ कि 30 रोज़े रखे। जब रोज़े रखे गए तो आपको अपने दहन मुबारक में एक तरह की बू सी महसूस हुई। आपने मसवाक कर डाली। मलाइका ने अर्ज़ किया कि हमें आपके दहन मुबारक से बड़ी महबूब खुशबू आया करती है। आपने मसवाक करके इसको ख़त्म कर दिया। अल्लाह ताला ने हुक्म फरमाया कि माह ज़िल हज में 10 रोज़े और रखें और फरमाया कि ए मूसा, क्या तुम्हें मालूम नहीं कि रोज़ेदार के मुँह की खुशबू मेरे लिए खुशबू मुश्क से ज़्यादा अतीब है। सुबहान अल्लाह। सामरी जादूगर के बारे में मुफस्सिरीन के कई कौल हैं, लेकिन मुझे जो कौल मुनासिब लगा मैं आपके साथ वही शेयर कर रही हूँ। अल्फाज में फ़र्क आ जाता है। असल बात ये होती है कि हमें समझ आ जाए कि कौन सा काम गलत है और किस रास्ते पे हमने चलना है और किस रास्ते को हमने तर्क करना है। तो मुफस्सिरीन लिखते हैं कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से तौरात लेने के लिए कोई तूर पे गए तो उन्होंने जल्दी की। जल्दी इसलिए की कि वो शौक़ दीदार में या अपने रब से मुलाकात के शौक़ में वो जल्दी जल्दी आगे निकल गए। हज़रत हारून अलैहिस्सलाम और उनके कबीले के काफ़ी लोग भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के हमरा थे, लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उनसे अलग हो के अल्लाह ताला से हम कलाम होने के ज़ौक़ और शौक़ में उनसे अलहदा हो गए और काफ़ी आगे निकल गए। पीछे हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को कहा उन्होंने कि आप इनके ख्याल रख लिएगा इनका, यानी आप उनके हवाले कर गए। अब बाकी जो कबीले के लोग थे उन कबीला वालों में से एक और आदमी था। बयान फरमाया जाता है कि कुरान करीम में तो इसका कोई ख़ास ज़िक्र मुझे नहीं मिला, लेकिन मुफस्सिरीन ने ये लिखा कि वो जिस दौर में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए और फ़िरौन ने कई लड़के कत्ल करवाए, उसी दौर में वो सामरी भी पैदा हुआ। सामरी का असल नाम भी मूसा बताया जाता है। इस मूसा को भी उसकी वालदा ने एक तहखाने में जंगल में जाके गार में, तहखाने में नहीं गार में जाके उसने उनको हिफाजत के लिए छोड़ दिया और कभी कभार जब उसको टाइम मिलता, जब उसको मौका मिलता तो वो उनको जाके दूध शुद्ध पिला आती। लेकिन वो जो मूसा था उसकी परवरिश बताया जाता है कि हज़रत जिब्राईल अमीन ने की, यानी हज़रत जिब्राईल अमीन वहाँ उसको खुराक पहुँचाने की ज़िम्मेदारी अल्लाह ताला ने उनको दी थी। और वो जिस रास्ते से आते जाते थे, जब वो मूसा कुछ बड़ा हुआ तो उसने देखा कि हज़रत जिब्राईल अमीन जो हैं वो जिस रास्ते से जाते हैं, जिस सवारी पे वो बैठ के जाते हैं, उस सवारी के पैर यानी वो घोड़े की तरह के थे। सुम जब पड़ते हैं तो उधर फ़ौरन सब्ज़ा निकल आता है। वो उसने वहाँ से वो कुछ मिट्टी संभाल के रखी हुई थी। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वापसी पे काफ़ी देर होगी, देर होने की वजह भी यही थी कि वो वहाँ पहुँच गए, लेकिन अल्लाह ताला ने उनके साथ जो हम कलामी का वादा किया था उसको भी टाइम था, इसलिए बताया जाता है कि 30 या 40 दिन लग गए उनको हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को वहाँ। जब अल्लाह ताला से हम कलाम हुए तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए मूसा तुमने जल्दी क्यों की। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैंने आपके साथ मिलने के शौक़ में मुझे जल्दी हुई, यानी कि मैंने इसलिए जल्दी की। तो हज़रत अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि पीछे तुम्हारी कौम जो है कुफ्र और शिरक में मुब्तला हो गई है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से हम कलामी के बाद उनसे को देखने की भी ख्वाहिश ज़ाहिर की, जबकि रब करीम ने फरमाया कि मेरी दीद जो है वो ज़ाहिरी आँख से नहीं हो सकती। लिहाजा बताया जाता है कि अल्लाह ताला ने कहा कि कोई तूर पे नज़र डालें। जब उन्होंने कोई तूर पे नज़र डाली तो इतनी रोशनी और इतना नूर था कि कोई तूर पहाड़ जो है उसका एक हिस्सा जो है वो उस नूर की वजह से अलहदा हो गया, जिसकी वजह से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की आँखें भी चुंदे आ गईं। फिर बयान फरमाया जाता है कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ये पता चला कि उनके पीछे उनके काफ़िले वालों ने या उनके कौम ने
ایک گائے کی یعنی ایک بچھڑے کی پوجا شروع کر دیا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام غصے سے بھرے ہوئے واپس آئے اور اپنے بھائی کو آتے ہی سر کے بالوں سے پکڑا اور جھنجھوڑا، کیونکہ وہ بہت غصے والے تھے، اور پوچھا ان کے کہ میرے بھائی تم نے یہ کیا کیا؟ میں نے تمہیں منع کیا تھا، میں نے تمہیں ان کا خیال رکھنے کے لیے کیا تھا، لیکن تم خود ان کے ساتھ شریک ہوئے، تم ان سے علیحدہ کیوں نہ ہوئے؟ حضرت ہارون علیہ السلام نے فرمایا کہ میں اگر ان سے علیحدہ ہو جاتا تو مجھے ڈر تھا کہ یہ کہیں اور زیادہ شرک میں نہ پڑ جائیں، لہٰذا انہوں نے اللہ تعالیٰ سے اپنے بھائی کو بھی ساتھ لے کے معافی مانگی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی معافی قبول کی اور کہا کہ جنہوں نے گوشالہ کی یعنی گاؤ کی جنہوں نے پوجا کی وہ الگ ہو جائیں، جنہوں نے نہیں کی وہ الگ ہو جائیں، لہٰذا اس طرح دو فرقے بن گئے۔ جاتا ہے کہ اپنے رشتہ داروں یعنی اپنے بھائیوں کو ہی جنہوں نے پوجا نہیں کی تھی انہوں نے ان کو قتل کر ڈالا اللہ کے حکم سے۔ بتایا جاتا ہے کہ اسی زمانے میں یہ جہاد کا جو ہے وہ حکم نازل ہوا تھا، تو اس طرح 70,000 مرد جو ہیں وہ اس میں مارے گئے۔ بات کرتے ہیں کہ سامری نے کیسے بچڑا بنایا۔ سامری وہ جو قوم والے لوگ تھے وہ اپنی کافی سارا زیورات ساتھ لے کے آگے تھے، اس بات سے تو وہ بھی جانتے تھے کہ وہاں دیر لگ سکتی ہے، لیکن انہوں نے جلد بازی کی۔ اس نے کہا، سامری نے کہا کہ میں آپ کو آپ کے رب سے ملواتا ہوں، موسیٰ تو چلے گئے اب وہ واپس نہیں آئیں گے، لہٰذا کچھ لوگ جلد باز ہوتے ہیں جو اس سامری کی باتوں میں آگے انہوں نے کہا بتائیے کیا کرنا ہے؟ سامری نے بولا کہ جو آپ لوگوں کے پاس زیور ہیں وہ لائیں، اس آگ میں ڈالیں، میں اس سے آپ کو خدا بنا کے دکھاتا ہوں۔ لہٰذا سب نے اس آگ میں لا کے زیور ڈالتے گئے، اور جیسے سونے سے زیور بنتا ہے ایسے ہی اس نے ایک بچڑا بنا ڈالا، اور پھر اسی آگ کے اندر اس نے وہی جو مٹی اس نے اٹھا رکھی تھی حضرت جبرائیل علیہ السلام کے سواری کے پیروں کی، تو اس نے اس میں پھینکی اور بچڑے میں سے آواز بھی پیدا ہوگی، لہٰذا جب اس میں ہوا آتی اور جاتی تو وہ ایک آواز سی پیدا ہوتی، تو انہوں نے اس کو خدا مان لیا اور اس کی عبادت کرنے لگے۔ تو بتایا جاتا ہے کہ سامری جو ہے وہ آخری وقت میں ایک جنگل کی طرف چلا گیا، اس کو ایک ایسی بیماری لگی کہ جو کوئی اس کو چھوتا تھا، ہاتھ لگاتا تھا، وہ بھی اس کی طرح بیمار ہو جاتا تھا۔ اسی طرح جب وہ جنگل میں گیا اس کے قریب کوئی بھی شخص آتا تو وہ اس کو کہتا کہ مجھے مت چھونا، مجھے مت چھونا، ہر وقت وہ یہی الفاظ پاگلوں کی طرح دہراتا رہا، اسی طرح اس کی جنگل میں ہی موت ہو گئی۔ ادھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اپنے اللہ تعالیٰ کی حکم سے وہ فرقے علیحدہ علیحدہ ہوئے تو بتایا جاتا ہے کہ اس دوران ایک زلزلہ بھی آیا جس میں زمین پھٹی، اور جنہوں نے کفر و شرک کیا تھا جو بچ گئے تھے قتل عام ہونے سے وہ اس میں دنس گئے، زندہ یعنی دنس گئے۔ باقی اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، کیونکہ کسی بھی ایک جگہ پہ مکمل کوئی بھی واقعہ پیش نہیں کیا گیا، مختصر سا حوالہ دیا جاتا ہے، اور مفسرین جو ہیں وہ اسی لحاظ سے اپنے علم کے مطابق ہمیں سمجھانے کے لیے وہ بیان کر دیا جاتا ہے۔ تو مزید معلومات کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور شیئر کیجئے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ایک اور سچا واقعہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اللہ حافظ۔